तलाती वंजण वाला बड़ी तकलीफें दे विच मुबतला थी वंजण वाला जंगलें दे विच रुलण वाला ऐ मेरा सोना रुलण वाले को आख दे मैं तुहाडे करीब आ मौत दी सख्ती संग दे विच आई खड़िए मेरा अल्लाह फरमांदे मेरा महबूब आईने को आख दे वो मैं तुहाडे करीब आ कितना करीब है सोना अल्लाह सही अल्लाह सही फरमांदन नहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद सुभान अल्लाह असादा शाह रग दे कने बंदे दे शाह रग दे कने भी मेरा अल्लाह फरमे दे मैं जियादा करीब सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह कुरान शरीफ दी आयत मुबारक अगू क्या राह निकले दिए जो कुरान शरीफ ता बाकायदा मशाल राह है इनके बगैर तो बंदे गुमराह थी वेंदन अगर कुरान दे नेड़े ना आवे कुरान पाक ने हटिया होया होवे तो वक्त तक काफिर ते मुसलमान दे दरमियान फर्क ना रह गया ना ईमान वाले दे वास्ते तक कुरान जरिया निजात भी है ते जरिया जन्नत भी है जरिया अल्लाह दे दीदार दा भी कुरान दे जरिए दे नाल है सुभान अल्लाह ओ जी दावत दाए इज़ादान सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ओ जीबो जस नहीं पे आंदी ओ जीबो मेरे सोने अल्लाह दे कुरान शरीफ दे विच अल्लाह दा कलाम है एक कलाम भी सच्चा उतारण वाला भी सच्चा जिदों ए कुरान आए ओही भी सच्चा सुभान अल्लाह साडा नबी सईदा खुदा दी कायनात दे विच जो असदक सादिकीन है सच्चे ने ज्यादा सच्चे हैं बेशक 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह मेरे सोने मालिक दा फरमान है ओ जीबो दावत दाए इज़ादान सुभान अल्लाह एक बंदे दे बारे सुने नहीं जो अपनी औलाद को आदा पिया मेरे मरण दे बाद दुआ ना मंगी बोल मरे खुदा कने ना मंग से कहदे कने मंग से कौन है देवन वाला जरा सुभान अल्लाह दी आवाज दे हां चल अल्लाह सुभान अल्लाह कब्र पकड़े सी हशर पकड़या वे सी युत्तबिउर रजुलु यौमल क़ियामति मिनल हसनात कयामत वाले जहाड़े चौधार नेकियां भी नेकियां होसन अल्लाह दा नूरी नूर होसी नेक अमले दा सुरूर होसी जन्नतुल फिरदौस दे अंदर सोना नबी तो को दीदार करवावन दी खातिर जरूर होसी क्या बात जदन मेरे बंदे मेरे कने मंगन डाडा आदम मंगदा है होश दे नाखून खोलो बुरे ना थी वो बुरी नाल ना रलो या है कौन उनकी जात दे सवा हर वक्त मंगो कुरान पाक दे अंदर सुभान अल्लाह मुकर्रर नहीं अल्लाह दी जात पाक फलाने वक्त देसा फलाने ना देसा जुम्मा देसा खमीस ना देसा खमीस देसा छड़ चढ़ ना देसा अल्लाह पाक फरमे दे जेरे वेले सुभान अल्लाह जेरे वेले मेरे बंदे मेरे कने इबादी दा लफ्ज़ करी गुलाम यासीन मेरे बंदे मेरे बारे पूछन चाह जो सोना अल्लाह कितना है फरमा दे करीबे उजीबो
اجیبو نجیبو اجیب واحد نجیبو دی جمع کیا بات ہے، واہ سنا واہ. اجیب دعوت الداع اذا دعان. ہے جی ککر کنے منگدا کھڑا ہوں اوے ککرا میں کڑے آمب کنے منگدا کھڑا ہوئے آمب پکی عملی دا ساتھ شرم آنا چاہیے لیکن اتھا کیا شرم ہے جنہ در رحمت دا باندی نہیں دینا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کبریاں نے کنے منگے دیوین نہ دیوین نیواوے نہ نیواوے مرضی ہے لیکن وعدے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. سبحان اللہ سبحان اللہ. لا تأخذه سنة ولا نوم. سبحان اللہ. جیرا تا یک دم کو تا نہ اونگ پکڑے دیئے تے نہ نیندرہ دیئے حیو قیوم ہے ہر وقت دیکھنا کرے. تو تا سومے دے فجر دی نماز قضا تھی وے 9 بجے اٹھیں لیکن او آدھے میں پارے دارا میں تو آڈا نگاہ بانا میں تو آگو نہدار رہمنا تو آڈے کردارے دا بھی پتہ ہے عملے دا بھی پتہ ہے قبرے میں جو پورے پیو والی بھی میں کو سب کچھ دا پتہ ہے میں علیم بذات الصدورا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ حیدری، بلا شاہ صاحب. سبحان اللہ. اجیب دعوت الداع. چشنی اندی پیو جامو تو سن بولو. اجیبو میں تیری قبول کرے نا بادشاہ قبول کرے نہ کرے وزیر قبول کرے نہ کرے پیو قبول کرے نہ کرے لاڈا جائیداد دیوے نہ دیوے لیکن میرا رب آہدے ارتے دھیا نیڑے دھیا میں تیرے نیڑے. سبحان اللہ صدقے تھی ماں میں قبول کرے دا دعوت الداع اذا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان. دعا منگن والے دی کو میں قبول کرے نا. تیرا ڈاڈا قبول کریں دے سبحان اللہ سبحان. تیرا نہ پیو قبول کریں دے نہ ڈاڈا قبول کریں دے لیکن ڈاڈیں دا مالک بابیں دا مالک ابیں دا مالک میری دا مالک دھیری دا مالک زمینہ دا مالک لامکانہ دا مالک سماوات دا مالک حشر دا مالک قبر دا مالک اتھو دا مالک اتھو دا مالک قبر وچ بھی او ہے حضر وچ بھی او ہے بیت اللہ وچ بھی او ہے نبی دے مدینے دے وچ بھی او ہے. او جیبو سبحان اللہ سبحان اللہ. مرے کیا پڑھی ہے معرفت تا ختم تھی گیا جنا کہی فلانے وقت دعا نہ مانگ ازیدہ پتہ ہے کیدہ ہے ازیدہ کیوں ہے کوئی اسماء ظروف ہوں گا سبحان اللہ. کوئی وقت دے نہ ہوں گا اوقات دی تخصیص واسطے ظروف دی تخصیص واسطے وقت دے واسطے چیزیں دے واسطے زمانے دے واسطے ازیدہ آمد ہے جیرے زمانے دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ناراض تھی کہ وہ تو چپ کر بہو